वेलकम टू बोलते हाथ। आज का दिन 11 अक्टूबर 2025 बरोज़ हफ्ता कैसा रहेगा? तो सबसे पहले एरीज़, बुर्ज हमल। तजर्बाकार लोगों की रहनुमाई को अपनाने से आपको कामयाबी मिलेगी। आपको अपने ख़यालात को भी तरजीह देना होगी। चैलेंजेस से खौफज़दा होने की बजाय इनका डट कर सामना करें। आप कामयाबी ज़रूर हासिल करेंगे। आप अपने ख़ानदान के साथ कुछ मजहबी सरगर्मियों में भी आराम से वक्त गुजारेंगे। ये दिन आपके एतमाद और मेहनत से कामयाबी हासिल करने का है। मनफी हालात में घबराने की बजाय हल तलाश करने की कोशिश करें। आप अपने हौसले से हालात को बेहतर कर सकेंगे। ज़मीन से मुतल्लिक दस्तावेज़ात या किसी इख्तलाफ के बारे में दलाइल मुमकिन है। सब्र और तहम्मुल से काम लें। किसी झगड़े से गुरेज करें। आज आप अपने किसी साथी के साथ शराकत दारी का मंसूबा बना सकते हैं। कारोबारी सरगर्मियाँ आसानी से जारी रहेंगी और माली मसाइल बड़ी हद तक हल हो जाएंगे। आपको सिर्फ अपने मुलाजमीन की सरगर्मियों पर तवज्जो देने की ज़रूरत है। मेहनत से आपकी आमदनी में इजाफ़ा होगा। किसी पुराने दोस्त से हैरत अंगेज़ मुलाकात आपके जहन में खुशी का बाइस बनेगी। शादीशुदा और मानवी ताल्लुकात दोनों साजगार होंगे। आज आपकी शरीक हयात का ताउन आपको ज़हनी ताकत देगा। अपने आप को मनफी हालात जैसे गुस्से और तनाव से बचाएं। कुछ वक्त ख़ुद की अक्कासी में गुजारें। मतवाज़िन ग़िज़ा और बाकायदा मामूल आपकी सेहत को बेहतर बनाएगा। आज का खुशकिस्मत रंग पीला जबकि लकी नंबर 5 है। अब हम बात करते हैं कि एरीज़ के लिए आज का दिन मोहब्बत में कैसा रहेगा। आज का दिन आपकी मोहब्बत की ज़िंदगी में इस्तेहकाम लाएगा। ये आपके ताल्लुकात को मज़बूत बनाने के लिए एक अच्छा दिन है। आप अपने मुस्तकबिल के मंसूबों पर एक साथ तबादला ख़याल करेंगे जिससे आपका रिश्ता मज़ीद मज़बूत होगा। ये एक दूसरे के साथ खुलकर बातचीत करने और अपने ख्वाबों की ताबीर की तरफ आगे बढ़ने का वक्त है। टॉरस, बुर्ज सौर। आज आपकी सलाहियतें दूसरों पर वाज़े तौर पर नज़र आएंगी, इसलिए लोगों की आरा को नज़रअंदाज करें और अपने मुंतखब करदा कामों पर तवज्जो दें। अफवाहें शुरू में उठ सकती हैं, लेकिन जैसे जैसे आप कामयाबी हासिल करेंगे वही लोग आपकी तरफ मतवज्जा होंगे। सरकारी मुलाजमीन को खुसूसी असाइनमेंट मिलेगी। अपनी ज़िंदगी में गलत फहमियों और शकूक जैसे मनफी ख़यालात से परहेज़ करें। किसी करीबी दोस्त या रिश्तेदार से इख्तलाफ पैदा हो सकता है जिससे ज़हनी अदम इस्तेहकाम पैदा हो सकता है। अपने गुस्से और जज्बे पर काबू रखें। आमदनी के ज़राए में बेहतरी आएगी। काम पर तकरीबन तमाम काम आसानी से मुकम्मल हो जाएंगे। जो लोग सरकारी मुलाजमतों में हैं इन्हें खुसूसी असाइनमेंट मिलेगी। अपने कामों को पूरी लगन के साथ अंजाम दें क्योंकि तरक्की के मौके बहुत ज़्यादा हैं। मेहनत से कामयाबी मिलेगी। अपने शरीक हयात और ख़ानदान के अफराद के मशवरों पर तवज्जो दें। ये सही रहनुमाई फ़राहम करेगा और आपके हौसले को फ़रोग़ देगा। बाहमी हम आहंगी और ताउन से ताल्लुकात में नरमी आएगी। गैस बदहज़मी आपके रोज़मर्रा के मामूलात में खलल डालेगी। हल्की और आसानी से हज़म होने वाली ग़िज़ा खाएँ। वाफिर मिकदार में पानी पिएँ और बाकायदगी से वर्जिश करें। आज का खुशकिस्मत रंग नीला जबकि लकी नंबर 6 है। अब हम बात करते हैं कि टॉरियंस के लिए आज का दिन मोहब्बत में कैसा रहेगा। आज आपका मोहब्बत का दिन अपने ताल्लुकात में इस्तेहकाम और सलामती पैदा करने पर तवज्जो दें। आपको अपने साथी के साथ अपने ताल्लुकात को मजबूत करने का मौका मिलेगा। आपके पास आप दोनों के लिए अहम मंसूबे बनाने का मौका है जिससे आपके ताल्लुकात में इस्तेहकाम आएगा। बाहमी अफ़ाम व तफ़हीम और ताउन के ज़रिए आप अपनी मोहब्बत को गहरा कर सकते हैं। जेमिनी, बुर्ज जोज़ा। जब आपको रुकावटों का सामना करना पड़ता है तो हार मानने की बजाय अपने नुक्ता नज़र को बेहतर बनाएं। इससे साजगार नताइज बरामद होंगे। आज आप दोस्तों के साथ ख़ानदानी मुलाकात का मंसूबा बनाएंगे। सैर व तफरीह में वक्त गुजरेगा। खुद एतमादी और मस्बत सोच कामयाबी का बाइस बनेगी। घरेलू देखभाल पर अपने बजट से ज़्यादा खर्च करना आपका बजट ख़राब कर देगा। आपको इस बात का भी ख्याल रखना चाहिए कि किसी करीबी रिश्तेदार के साथ छोटी सी बहस हो सकती है। अगर कोई हुकूमती कार्रवाई जारी है तो इसे फौरी हल करने की कोशिश करें।
کاروبار میں انتہائی احتیاط کی ضرورت ہے۔ دوسروں کی پیروی کرنے کی بجائے اپنی صلاحیتوں پر بھروسہ کریں۔ آپ کو کسی اور کی غلطی کا خمیازہ بھگتنا پڑ سکتا ہے۔ دفتر میں فائلوں اور دستاویزات کو محفوظ رکھیں۔ خاندان میں اچھی ہم آہنگی رہے گی۔ آپ کو بچے کی پیدائش کے حوالے سے کوئی اچھی خبر بھی مل سکتی ہے۔ اپنے شریک حیات کے ساتھ خوشگوار تعلقات برقرار رکھیں۔ کام کا زیادہ بوجھ ذہنی تھکاوٹ کا سبب بنے گا۔ اس کے علاوہ ورزش کے لیے وقت وقف کریں۔ متوازن غذا اور مناسب نیند تھکاوٹ کو کم کرنے میں مددگار ثابت ہوگی۔ آج کا خوش قسمت رنگ بادامی جبکہ لکی نمبر 7 ہے۔ اب ہم بات کرتے ہیں کہ جیمنائز کے لیے آج کا دن محبت میں کیسا رہے گا۔ اپنے ساتھی کے ساتھ کھل کر اپنے خیالات کا اظہار کرنے سے غیر ضروری تناؤ سے بچنے میں مدد مل سکتی ہے۔ طاقت کی کشمکش سے دور رہنے کی کوشش کریں اور اپنے درمیان اعتماد اور جذباتی قربت کو مضبوط بنانے پر توجہ دیں۔ آپ کے الفاظ اور جذبات آج آپ کے ساتھی کے دل کو چھو لیں گے۔ کینسر، برج سرطان۔ کچھ مشکلات پیش آئیں گی لیکن اپنے اعتماد اور عزم کے ساتھ ان کا حل آسانی سے تلاش کر لیں گے۔ گھر کے لیے قیمتی اشیاء کی خریداری بھی ممکن ہے۔ نوجوان کسی کامیابی سے پرجوش ہوں گے۔ حکومت میں خدمات انجام دینے والوں کو اچانک اہم معلومات ملیں گی۔ قریبی رشتہ دار کے ساتھ جھگڑے کا امکان ہے۔ تعلقات خراب ہونے سے بچنے کے لیے خاندان کے بزرگوں سے مشورہ لینا بہتر ہوگا۔ کوئی آپ کو مذہب کے نام پر بیوقوف بنا سکتا ہے، اس لیے ہوشیار رہیں۔ اپنے غصے اور ضد پر قابو رکھیں۔ آج آپ کے کام کی جگہ پر کچھ تبدیلیوں کی ضرورت ہے۔ واستو کے مطابق قوانین پر عمل کرنا یقینی بنائیں۔ جائیداد سے متعلق معاملات میں کوئی اہم معاہدہ طے پا سکتا ہے۔ سرکاری ملازمت میں شامل افراد کو بھی ترقی مل سکتی ہے۔ ایک اہم ازدواجی تعلقات کو برقرار رکھیں اور ایماندار بنیں۔ غیر ضروری محبت کے معاملات سے دور رہنا ہی بہتر ہے۔ آپ کی شریک حیات کا تعاون آپ کو ذہنی طاقت دے گا۔ آپ کی صحت ٹھیک رہے گی۔ کام کا زیادہ بوجھ بعض اوقات ذہنی اور جسمانی تھکاوٹ کا سبب بن سکتا ہے۔ وقتاً فوقتاً مناسب آرام کریں۔ باقاعدگی سے ورزش کریں۔ آج کا خوش قسمت رنگ آسمانی نیلا جبکہ لکی نمبر 9 ہے۔ اب ہم بات کرتے ہیں کہ کینسیرینز کے لیے آج کا دن محبت میں کیسا رہے گا۔ محبت کے رشتوں کے لیے آج کا دن بہت اہم ہے۔ آپ اپنے ساتھی کے ساتھ واضح اور عملی طور پر بات چیت کر سکیں گے۔ یہ ایک دوسرے کے ساتھ اپنے خیالات اور احساسات کا اشتراک کرنے کا وقت ہے۔ آپ کے تعلقات میں مزید سچائی اور گہرائی لاتے ہیں۔ آپ کی جذباتی ضروریات کو سمجھنے کے لیے مواصلات بہت ضروری ہے۔ لیو، برج اسد۔ اپنی روزمرہ کی پریشانیوں کو کم کرنے کے لیے کچھ وقت اکیلے گزاریں یا کوئی ایسا کام کریں جس سے آپ لطف اندوز ہوں۔ آج کا دن کسی بھی مالیاتی سرمایہ کاری کے لیے بہترین ہے۔ اپنی مالی حالت کو مضبوط بنانے پر توجہ دیں۔ سینئر ممبران سے مشورہ آپ کو اپنے کاروبار میں مناسب حل تلاش کرنے میں مدد کرے گا۔ اپنے کام پر توجہ مرکوز کریں اور دوسروں کے معاملات میں مداخلت کرنے یا غیر منقولہ مشورے دینے سے گریز کریں۔ آپ کا کسی پڑوسی یا باہر سے جھگڑا ہو سکتا ہے۔ اپنے بچوں کے مسائل حل کرنے میں کچھ وقت ضرور لگائیں۔ اپنے غصے پر قابو رکھیں۔ کاروباری معاملات میں کچھ مسائل برقرار رہیں گے۔ اپنے کام کے بہاؤ کو بہتر بنانے کے لیے خاندان کے سینئر افراد سے مشورہ کریں۔ ایک مناسب حل ضرور نکلے گا اور فائدہ مند نتائج جلد ہی ظاہر ہوں گے۔ اعتماد برقرار رکھیں۔ آپ اپنے بچوں کے ساتھ کسی مسئلے سے پریشان رہیں گے۔ بہتر ہوگا کہ باہمی افہام و تفہیم سے مسئلہ حل کیا جائے۔ اپنی شادی شدہ زندگی میں محبت اور اعتماد کو برقرار رکھیں۔ بدہضمی اور پیٹ کی خرابی جیسے مسائل سے پریشان رہیں گے۔ باہر کا کھانا اور مشروبات پینے سے پرہیز کریں۔ ہلکی اور آسانی سے ہضم ہونے والی غذا کھائیں۔ باقاعدگی سے ورزش کرتے رہیں۔ آج کا خوش قسمت رنگ سفید جبکہ لکی نمبر 3 ہے۔ اب ہم بات کرتے ہیں کہ لیوز کے لیے آج کا دن محبت میں کیسا رہے گا۔ آج آپ اپنی محبت کی زندگی میں مثبت تبدیلیوں کا تجربہ کر سکتے ہیں۔ یہ آپ کو رومانس میں عملیت کی طرف لے جائے گا۔ یہ وقت اپنے فرینڈ کے لیے اپنی محبت کا جشن منانے کا ہے، لیکن اس کا اظہار توقعات کی بجائے حقیقی اور عملی اقدامات سے کرنے کی ضرورت ہے۔ آپ کا رشتہ پیارا اور سمجھدار ہو جائے گا۔ ورگو، برج شملہ۔
आज सितारों की पोजीशंस साजगार हैं। किसी खास शख्स का ताउन आपको जज्बाती तौर पर मजबूत महसूस करेगा। नौजवान अपनी मेहनत और काबिलियत से अपने मकासद के हसूल में कामयाब रहेंगे। अगर आपके पास कोई कारोबारी मंसूबा है तो अब इनको अमली जामा पहनाने का सही वक्त है। सेहत की खराबी की वजह से कुछ काम अधूरे रह सकते हैं। किसी भी किस्म के तनाव से बचें। नौजवानों को चाहिए कि वह फजूल कामों में वक्त ज़ाया करने से गुरेज करें। कर्ज़ के लेन देन से मुतल्लिक मामलात में नुकसान का इम्कान है, समझदारी से फ़ैसले करें। अगर आपके पास कारोबार से मुतल्लिक कोई मंसूबा है तो इनको अमली जामा पहनाने का ये सही वक्त है। तरक्की के मौके यकीनी हैं और आपको एक तजर्बाकार फ़र्द से भी मदद मिलेगी। अपनी मार्केटिंग राब्तों को मजबूत बनाएं, आपकी आमदनी के ज़राए बढ़ेंगे। मियाँ बीवी आपसी तालमेल से घरेलू मसाइल को हल कर सकेंगे। रोमानवी रिश्ते में एक दूसरे के जज्बात का एहतराम करें, रिश्तों में एतमाद और मोहब्बत बढ़ेगी। दबाव वाले हालात से अपने आप को बचाएं, मस्बत रहें और मुराकबा और योगा की मशक करते रहें। बाकायदा मामूल और मुतवाज़िन ग़िज़ा आपकी सेहत को बेहतर बनाएगी। आज का खुशकिस्मत रंग बादामी जबकि लकी नंबर 9 है। अब हम बात करते हैं कि विरगोज़ के लिए आज का दिन मोहब्बत में कैसा रहेगा। आज आपके मोहब्बत के रिश्ते में एक नई तवानाई आएगी। ये आपको अमली तौर पर अपनी मोहब्बत का इजहार करने की तरगीब देगा। ये न सिर्फ आपकी मोहब्बत को गहरा करेगा बल्कि आपकी सेहत के लिए भी फ़ायदेमंद होगा। ये वक्त अपने साथी के साथ गुजारें और अपने ताल्लुकात को मज़ीद मजबूत करें। अपनी मोहब्बत के इस नए मरहले का भरपूर लुत्फ़ उठाएँ। लिब्रा, बुर्ज मेज़ान। आज वक्त साजगार है, बड़े मुनाफे का इम्कान है, लेकिन आप अपने बजट को मुतवाज़िन रख सकेंगे। आपको अपने काम की सलाहियतों पर एतमाद रहेगा। अपने गुस्से और अना पर काबू रखें तो हालात साजगार रहेंगे। जहां आमदनी के ज़राए बढ़ेंगे वहीं अखराजात भी बढ़ेंगे। मोहतात माली इंतज़ाम की ज़रूरत है। बजट को बरकरार रखना ज़रूरी है। आपको अपने गुस्से और अना पर काबू रखना चाहिए, तभी हालात साजगार रहेंगे। एक अहम कारोबारी मंसूबा आपको इंतहाई मसरूफ़ रखेगा। आपको अपनी बैरूनी सरगर्मियों को नज़रअंदाज नहीं करना चाहिए। आप काम पर इजाफी काम के बोझ से दबाव का शिकार होंगे। दूसरों से मदद तलब करना भी नुकसानदेह होगा। मेहनत से ही कामयाबी मिलेगी। इज़्दवाजी ज़िंदगी खुशगवार रहेगी। आपके साथी के साथ गैर ज़रूरी इख्तलाफ पैदा हो सकता है। अफ़ाम व तफ़हीम और सब्र के साथ अपने ताल्लुकात में मिठास बरकरार रखें। ब्लड प्रेशर के मसाइल पैदा हो सकते हैं, लिहाजा अपने दिमाग को ज़्यादा से ज़्यादा इस्तेमाल करने से बचें। बाकायदा आराम करें। मुतवाज़िन ग़िज़ा और तनाव से बचना फ़ायदेमंद रहेगा। आज का खुशकिस्मत रंग नीला जबकि लकी नंबर 8 है। अब हम बात करते हैं कि लिब्राज़ के लिए आज का दिन मोहब्बत में कैसा रहेगा। आज आपके ताल्लुकात मस्बत तौर पर मुतासिर हो रहे हैं। आज खुले राब्ते का दिन है जो आपकी मोहब्बत की ज़िंदगी को एक नई सिमत दे सकता है। मजबूत ताल्लुकात इस्तवार करने और एक दूसरे को समझने के लिए वक्त निकालें। खुलकर बात करें और अपने दिल की बात करें। इस मुद्दत के दौरान आपकी तवज्जो और कम्युनिकेशन की महारतें यकीनन आपकी मोहब्बत की ज़िंदगी को तक़वियत बख्शेंगी। स्कॉर्पियो, बुर्ज अकरब। आज सख्त मेहनत करने का वक्त है। आप अपनी कोशिशों के नताइज ज़रूर देखेंगे। अहम लोगों से रब्ता कायम करके आप मुनाफा बख्श मुआहदों को महफूज बनाएंगे। नौजवान अपनी पढ़ाई और कैरियर के हवाले से संजीदा होंगे। कोई नया कारोबारी मंसूबा शुरू करने का इम्कान है। बाज़ औक़ात आपकी तंग नज़री ख़ानदान के अफराद को परेशान कर सकती है। वक्त के साथ अपनी शख्सियत को ढालना बहुत ज़रूरी है। बच्चों को अपनी तालीम के साथ साथ तफरीह पर भी तवज्जो देना चाहिए। अपने गुस्से पर काबू रखें। कोई नया कारोबारी मंसूबा शुरू करने का इम्कान है। मुनाफे के नए इम्कानात भी सामने आएंगे। अपने कारकुनान की सरगर्मियों को नज़रअंदाज ना करें। शराकत दारी के कारोबार में शफाफियत को बरकरार रखें। मेहनत से ही कामयाबी मिलती है। सूरत हाल को बरकरार रखें। गैर इज़्दवाजी ताल्लुकात का इम्कान है, इसलिए इससे दूरी रखें। अपने शरीके हयात के साथ अपने ताल्लुकात में मोहब्बत और एतमाद को बरकरार रखें। तेज़ाबियत और गैस के मसाइल बरकरार रहेंगे। खाने की बेकायदा आदत आपकी सेहत को मुतासिर कर सकती हैं। हल्की और आसानी से हज़म होने वाली ग़िज़ा खाएँ। बाकायदगी से वर्जिश करें। आज का खुशकिस्मत रंग सुरख जबकि लकी नंबर 5 है। अब हम बात करते हैं कि स्कॉर्पियंस के लिए आज का दिन मोहब्बत में कैसा रहेगा।
آج آپ کے جذبات گہرے اور شدید ہوں گے، بات چیت تعلقات میں کلیدی کردار ادا کرے گی، اور اگر آپ سنگل ہیں تو آپ کسی خاص کی طرف متوجہ ہو سکتے ہیں، لیکن جلد بازی میں فیصلے کرنے سے گریز کریں، پہلے اس شخص کو گہرائی سے جاننے کی کوشش کریں۔ آج کا دن رشتوں میں حقیقی تفہیم اور قربت پیدا کرنے کا ہے۔ سیجیٹیریس، برج قوس، اپنی محنت اور عمل پر بھروسہ رکھیں، قسمت خود بخود آپ کا ساتھ دے گی۔ آپ سیاسی اور سماجی سرگرمیوں میں بھی وقت گزاریں گے اور آپ سے اہم رابطے ہوں گے۔ اگر آپ نے کسی سے کوئی وعدہ کیا ہے تو اسے ضرور پورا کریں، آپ کو شہرت ملے گی۔ خاندان کے کسی فرد یا قریبی دوست کا مشورہ فائدہ مند ثابت ہوگا۔ غیر ضروری سفر میں اپنا وقت ضائع کرنے سے گریز کریں، یہ وقت اور پیسہ ضائع کرنے کے سوا کچھ حاصل نہیں ہوگا۔ نوجوان اپنے کیریئر کے بارے میں فکر مند رہیں گے، یہ صبر اور تحمل سے کام لینے کا وقت ہے۔ اپنے غصے پر قابو رکھیں، کام پر خاندان کے کسی رکن یا قریبی دوست سے مشورہ فائدہ مند ثابت ہوگا اور آپ کو مناسب حل مل جائے گا۔ اپنے ملازمین کی سرگرمیوں کو نظر انداز نہ کریں، دفتر میں اپنے باس یا اعلیٰ افسران کے ساتھ خوشگوار تعلقات رکھیں، ازدواجی زندگی خوشگوار رہے گی۔ آپ کے پیار کے رشتے میں خاندان کی منظوری راحت بخشے گی۔ آپ کی شریک حیات کا تعاون آپ کو ذہنی طاقت دے گا۔ ضرورت سے زیادہ مصروفیت تھکاوٹ اور کمزوری کا باعث بن سکتی ہے، اپنے آپ کو زیادہ کام کرنے سے گریز کریں اور مناسب آرام کریں۔ متوازن غذا اور مناسب نیند تھکاوٹ کو کم کرنے میں مددگار ثابت ہوگی۔ آج کا خوش قسمت رنگ پیلا جبکہ لکی نمبر 1 ہے۔ اب ہم بات کرتے ہیں کہ سیجیٹیرینز کے لیے آج کا دن محبت میں کیسا رہے گا۔ آج کا دن آپ کی محبت کی زندگی میں بے ساختہ اور جوش و خروش لائے گا۔ ان سرگرمیوں میں مشغول ہونے کا یہ وقت اچھا ہے جو آپ کو اپنے ساتھی کے ساتھ پرجوش کرتی ہیں۔ نئے رشتے میں داخل ہونے سے پہلے محتاط رہیں اور اس شخص کو اچھی طرح جاننے کے لیے وقت نکالیں۔ یہ ایک دلچسپ وقت ہے، لیکن صبر کریں اور تجربے سے لطف اندوز ہوں۔ کیپریکارن، برج جدی، آپ کی ایک خواہش پوری ہوگی جس سے خوشی ملے گی۔ کسی بھی اہم کام کو انجام دینے سے پہلے گھر والوں سے مشورہ لینا مناسب ہے۔ آپ کو صحت کے جاری مسائل سے راحت ملے گی۔ بعض اوقات آپ کے بچے کا منفی رویہ آپ کو پریشانی کا باعث بنے گا۔ ضرورت سے زیادہ نظم و ضبط کی بجائے ان کے حوصلے بلند کرنے کی کوشش کریں۔ نوجوانوں کو کسی وجہ سے اپنے کیریئر کے منصوبے ملتوی کرنا پڑ سکتے ہیں۔ اپنے غصے پر قابو رکھیں، اپنے کاروبار میں بیرونی مداخلت سے گریز کریں کیونکہ کچھ مسائل پیدا ہو سکتے ہیں، اس لیے اپنے فیصلوں کو ترجیح دیں اور اپنی کاروباری سرگرمیوں پر گہری نظر رکھیں۔ ملازمت کرنے والے افراد بھی جاری دفتری سیاست سے پریشان ہوں گے، اس لیے ہوشیار رہیں۔ اپنے خاندان اور بچوں کے ساتھ کچھ وقت گزارنا ایک دانشمندانہ فیصلہ ہوگا، اس سے خاندان میں آپ کی عزت میں اضافہ ہوگا۔ اپنے شریک حیات کے ساتھ اپنے تعلقات میں محبت اور اعتماد کو برقرار رکھیں۔ آپ کو صحت کے جاری مسائل سے راحت ملے گی، تاہم موجودہ ماحول کے پیش نظر احتیاط ضروری ہے۔ باقاعدگی سے ورزش کریں اور متوازن غذا کھائیں۔ آج کا خوش قسمت رنگ زعفران جبکہ لکی نمبر 4 ہے۔ اب ہم بات کرتے ہیں کہ کیپریکونینز کے لیے آج کا دن محبت میں کیسا رہے گا۔ آج کا دن آپ کے محبت کے رشتے میں سنجیدگی کا احساس دلائے گا۔ اپنے ساتھی کے ساتھ اہم بات چیت کرنے کے لیے یہ موزوں وقت ہے۔ آج آپ مستقبل کے بارے میں سنجیدہ خیالات کا اشتراک کر سکتے ہیں جو آپ کے تعلقات کو مضبوط کرے گا۔ طویل المدتی اہداف پر بات کرنے کے لیے بھی آج کا وقت اچھا ہے۔ ایکویریس، برج دل، آج بہت زیادہ کام کی وجہ سے آپ دن کے آغاز میں بہت مصروف رہیں گے، لیکن اس محنت کے نتائج آپ کی مرضی کے مطابق ہوں گے۔ آپ کو ایک تقریب میں شرکت کا دعوت نامہ موصول ہوگا۔ بات چیت سے ہر ایک کو خوشی ملے گی۔ اس دوران آپ کے مالی حالات مضبوط ہوں گے۔ لاپرواہی اور سستی جیسی کوتاہیوں پر قابو پانے کی کوشش ورنہ آپ کے کام میں رکاوٹ پیدا ہوگی۔ کسی بھی کام کو ملتوی کرنے کی بجائے وقت پر مکمل کریں۔ اسٹوڈنٹس کو بھی اس وقت پڑھائی پر زیادہ توجہ دینے کی ضرورت ہے۔ اپنے غصے پر قابو رکھیں۔ اپنے کام کے ساتھ ساتھ مارکیٹنگ اور اپنے رابطوں کو مضبوط بنانے میں وقت گزاریں۔ اس دوران آپ کے مالی حالات مضبوط ہوں گے۔ گاہکوں کے ساتھ خوشگوار اور صبر کا رویہ رکھیں کیونکہ غصہ تعلقات کو نقصان پہنچا سکتا ہے۔ میاں بیوی کے درمیان انا سے متعلق تنازعات پیدا ہو سکتے ہیں۔
मोहब्बत के रिश्ते करीबी रहेंगे। अफ़ाम व तफ़हीम और तहम्मुल के साथ ताल्लुकात में मिठास बरकरार रखें। मौजूदा माहौल से ख़ुद को बचाना यकीनी बनाएं। मौसम की तब्दीली आपकी सेहत को मुतासिर कर सकती है। बाकायदगी से वर्जिश करें और मुतवाज़िन ग़िज़ा खाएं। आज का खुशकिस्मत रंग गुलाबी जबकि लकी नंबर 8 है। अब हम बात करते हैं कि एक्वेरियंस के लिए आज का दिन मोहब्बत में कैसा रहेगा। आज का दिन आपके प्यार और रिश्तों में हल्का फुल्का और खुशगवार माहौल लाएगा। अपने ख्यालात बांटना और खुलकर बातचीत करना आपके ताल्लुकात को गहरा करेगा। ये दिन आपके मोहब्बत के सफ़र में नई बुलंदियों तक पहुंचने का मौका फ़राहम करेगा। अपने तजर्बात का इश्तराक करके आप अपने ताल्लुकात को मजबूत बना सकते हैं। पाइसेस, बुर्ज हूत। अपने मसरूफ़ शेड्यूल से राहत हासिल करने के लिए आप आज का दिन खुद गर्जी में गुजारेंगे। तफरीह में वक्त गुजारना आपको हल्का फुल्का और तवानाई बख्शेगा। आज आप मजहबी सरगर्मियों में भी दिलचस्पी लेंगे। अगर आप मशीनरी या आलात ख़रीदने का सोच रहे हैं तो ये वक्त सही है। माली मामलात में गलतियां मुमकिन हैं, इसलिए एहतियात बरतें। दोस्तों के साथ इख्तलाफ झगड़े का बाइस बन सकता है, जिसके नतीजे में मुमकिन तौर पर आपका इमेज ख़राब हो सकता है। इस वक्त बहुत ज़्यादा सोशलाइज करना मुनासिब नहीं है। कारोबार में कोई अहम फ़ैसला करने के लिए वक्त साजगार नहीं है और अजनबियों पर ज़रूरत से ज़्यादा भरोसा ना करें। अगर आप मशीनरी या सामान ख़रीदने का इरादा कर रहे हैं तो वक्त सही है। ये मुस्तकबिल में मुनाफा बख्श होगा। मेहनत से ही कामयाबी मिलेगी। आपको अपने शरीके हयात और ख़ानदान की तरफ से मुनासिब ताउन हासिल रहेगा। मोहब्बत के रिश्ते मीठे रहेंगे। बाहमी हम आहंगी और ताउन से ताल्लुकात में मिठास आएगी। भारी या गैस वाले खाने खाने से परहेज़ करें। घुटनों और जोड़ों के दर्द जैसे दामी मसाइल दोबारा जन्म ले सकते हैं। बाकायदगी से वर्जिश करें और मुतवाज़िन ग़िज़ा खाएं। आज का खुशकिस्मत रंग सुर्ख जबकि लकी नंबर 2 है। अब हम बात करते हैं कि पाइसेंस के लिए आज का दिन मोहब्बत में कैसा रहेगा। आज आपके लिए मोहब्बत में जज्बाती तकमील का दिन है। बामायनी ताल्लुकात इस्तवार करने के लिए आज एक बेहतरीन दिन है। ये अपने जज्बात का इजहार करने का बेहतरीन वक्त है जो आपके ताल्लुकात को मजबूत करेगा। आपके साथी के साथ कुछ बेसाख्ता और सोची समझी सरगर्मियाँ आपके बंधन को मज़ीद मजबूत करेंगी।